18 सितंबर 1942 की एक रात का जिक्र है। नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क के साहिलों के दरमियान तिकोनी शक्ल का समंदर खामोश और उदास था। अगरचे साहिली इलाकों पर छोटी छोटी बस्तियां आबाद थीं, लेकिन रोशनी की कोई किरण दिखाई न देती थी। ऐसा मालूम होता था कि ये साहिली इलाके सदियों से वीरान पड़े हैं। दफतन समंदर के वस्ती हिस्से में ऊंची ऊंची लहरें उठने लगी और तूफान की सी कैफियत नमूदार हुई। आहिस्ता आहिस्ता झाग की सफेद और दबीज तय पानी पर फैलती चली गई और फिर भाप के बादल पानी की सतह पर बुलंद होने लगे। लम्हा बलम्हा बढ़ती हुई तारीकी में झाग की इस सफेद और दबीज तह में से एक बरतानवी आबदोस पानी की सतह पर नमूदार हुई। उस वक्त आबदोस समंदर के मुतलातिम पानी पर एक बहुत बड़ी वेल मछली की तरह तैर रही थी। थोड़ी देर बाद आबदोस के कूलिंग टावर से निकलकर 3-4 मल्लाह उसके अरशे पर इधर उधर दौड़ने लगे। उन्होंने दूरबीनें अपनी आंखों से लगाईं और निहायत होशियारी से समंदर का जायजा ले रहे थे। हर तरफ हू का आलम और हौलनाक तारीकी मुसल्लत थी। फजा बिल्कुल वीरान और उदास उदास। आसमान की वसतों में फैले हुए बादलों के आवारा टुकड़े रफ्ता रफ्ता सिमटते जा रहे थे और ऐसा मालूम होता था कि थोड़ी देर में बारिश होने वाली है। मल्लाहों को जब अच्छी तरह इत्मीनान हो गया कि दूर दूर तक कोई खतरा नहीं, तो उनमें से एक मल्लाह अरशे से गायब हो गया। गालिबन वो आबदोस के कमांडर को इत्तला देने गया था। उसी वक्त कुछ और मल्लाह दौड़ते हुए आए। एक मल्लाह ने आहनी चरखी को घुमाया और 2 मल्लाहों ने एक कश्ती को बाहर धकेला, फिर उसे घसीटते हुए अरशे के किनारे की तरफ ले गए। चंद लम्हे बाद वो इस कश्ती को समंदर में उतारने के लिए आहिस्ता आहिस्ता नीचे लटका रहे थे। चंद मिनट बाद कश्ती पानी के ऊपर हिचकोले खा रही थी। इतने में आबदोस का अंदरूनी अलार्म बजने लगा और मैं धड़कते दिल के साथ अरशे पर आया और इस कश्ती को बगौर देखने लगा, जो मुझे खतरनाक तरीन और यादगार मुहिम पर ले जाने के लिए अनकरीब रवाना होने वाली थी। खुली फजा में सांस लेते ही मेरे पजमुर्दा आसाब में जैसे जान पड़ गई। ताज़ा हवा के नमदार झोंकों की लताफत ने मेरे जहन पर सहर अंगेज असर किया और जब मैंने जरूरी सामान से भरे हुए वाटरप्रूफ सियाह थैले को अपने कंधे पर रखकर समंदर का जायजा लिया, तो फजा की बुलंदी और सतह आब की मुतलातिम वसत में फैली हुई खामोशी और भयानक तारीकी के सिवा कुछ नजर न आया। अगरचे मैं जहनी और जिस्मानी तौर पर इस मुहिम के लिए अच्छी तरह तैयार था, लेकिन इसके बावजूद खौफ की एक हल्की सी झुरझुरी महसूस किए बगैर न रह सका। मैंने अपने लिबास का जायजा लिया। बंद गले की दबीज ऊनी स्वेटर, उसके ऊपर चुर्मी जैकेट, बेहतरीन गर्म पतलून जिसके पांचे मैंने वाटरप्रूफ सियाह जूतों में ठूस रखे थे। ये लिबास पेश आने वाले मौसम के मुताबिक था, मगर इस गैर मुतवक्किल झुरझुरी ने मुझे ये एहसास दिलाया कि यह लिबास अभी नाकाफी है। मैंने इस नागवार एहसास को जहन से निकालने के लिए दाएं हाथ में पकड़ी हुई टोपी को अपनी रान पर झटका ही था कि किसी ने आहिस्ता से मेरे कंधे पर हाथ रखा। मैंने मुड़कर देखा तो आबदोस का कप्तान डोनाल्ड खड़ा मुस्कुरा रहा था। ऊपर से नीचे तक मुझे बगौर देखते हुए वो मेरे सामने आ खड़ा हुआ। कहो मिक्की, सब कुछ ले लिया तुमने? जी हाँ, मैंने तमाम जरूरी चीजें ले ली हैं। मौसम तुम्हारे सफर के तकाजों के मुताबिक है, मगर तुम मुझे कुछ खोए खोए से नजर आते हो, क्या बात है? मैं इसका जवाब क्या देता। हम दोनों चंद लम्हे खामोश खड़े रहे। हमारे करीब से गुजरते हुए मल्लाहों के कदमों की चाप सुनकर वो चौंका और कहने लगा, अच्छा अब चलने के लिए तैयार हो जाओ। कंपस वगैरह तो तुमने रख ली होगी। हम जब अरशे के किनारे खड़े थे तो कप्तान ने मेरे कंधे पर मुशफ़िकाना अंदाज से थपकी दी और बोला, मिक्की, तुम्हारा काम इंतहाई अहम है। तुम्हें इसके अंदर छुपे हुए खतरों और मसाइब का भी खूब इल्म है। मैं दुआ करता हूँ कि तुम अपने मिशन में कामयाब हो जाओ। मुझे यकीन है कि तुम अपने फराइज से गाफिल न रहोगे। खुदा तुम्हारी मदद करे। मेरा ख्याल है कि नॉर्वे का साहिल यहाँ से 10 दर्जे जुनूब की तरफ कोई 60 मील दूर है। मौसम अगर इसी तरह खुशगवार रहा तो तुम बहुत जल्द मंजिल मकसूद पर पहुंच जाओगे। कप्तान के इन अल्फाज ने मेरी हिम्मत बढ़ाई और जब मैं कश्ती में सवार होने के लिए रेलिंग की फौलादी जंजीर को फलांग रहा था तो कप्तान ने फिर बुलंद आवाज से कहा, जाओ मेरे अजीज दोस्त, मादरे वतन की सालमियत की तकाजे तुम्हारी रवानगी के मुंतजिर हैं। और कप्तान के इन अल्फाज के साथ ही मैं कश्ती में सवार हो चुका था। कश्ती आबदोस से अलहदा कर दी गई और मैं उसे आहिस्ता आहिस्ता जुनूब की तरफ ले जाने लगा। कश्ती में बैठते ही मेरी जहनी यकसुई का खात्मा हुआ और हजारों तरह के ख्यालात मेरे दिमाग में गर्दिश करने लगे। उसी वक्त कप्तान की गरजदार आवाज मेरे कानों में आई। वो आबदोस को गौता लगाने का हुक्म दे रहा था। अगले ही लम्हे आबदोस मेरी नजरों के सामने से गायब हो चुकी थी। पानी के अंदर जाते ही समंदर की सतह पर बुलबुलों और सफेद झाग की दबीज तह नमूदार हुई और लहरों में जोश पैदा हो गया। अब मेरी कश्ती तेजी से आगे बढ़ रही थी। चप्पुओं की शप और हवा की साएं साएं से मेरे जहन में इस मुहिम के इब्तिदाई मराहिल की तस्वीरें घूमने लगी। सन 1940 में जब फौजी भर्ती का आगाज हुआ तो भर्ती करने के लिए खास फौजी दस्ता रियासत वाशिंगटन से हमारे गांव में आया, जहां मैं अपने बाप के साथ खेतों पर काम करता था। मेरी सेहत अच्छी थी, कद 6 फीट 3 इंच और वजन 234 पाउंड।
لیکن میں کھیتوں میں کام کرنے سے گھبراتا تھا۔ فوجی بھرتی کی خبر نے میرے دل میں ولولہ اور جوش و خروش پیدا کر دیا۔ میں اگلے ہی روز کیمپ میں گیا اور اپنا نام پیش کر دیا۔ میرے والد مدت ہوئی ناروے سے ہجرت کر کے امریکہ کی اس سرسبز ریاست میں مستقل سکونت اختیار کر چکے تھے۔ وہ مجھے فوجی وردی میں دیکھ کر خوش تو ہوئے، مگر اچھے خاصے صحت مند ہونے کے باوجود وہ مجھے اس دن بہت بوڑھے نظر آئے۔ بہرحال میں اپنی فوجی زندگی کے سہانے سپنوں میں کھویا ہوا تھا۔ ہیڈ کوارٹر میں پہنچتے ہی ہمیں مختلف گروپوں میں بانٹ دیا گیا۔ میں نے جلدی اپنے آپ کو نئے تقاضوں کے مطابق ڈھال لیا۔ دست بدست لڑائی کا فن میں نے تھوڑے ہی عرصے میں سیکھ لیا، اور اشتیاق کے باعث میں نے لڑائی کے اور بہت سے اصول بھی ذہن نشین کر لیے۔ ایک دن ہمیں محاذ جنگ پر بھیجنے کا اعلان ہوا۔ میرا گروپ جنوبی کیرولائنا میں واقع نارتھ برگ میں متعین ہوا۔ 1942 کی 6 اپریل کا ذکر ہے۔ دن بھر کے معمولات سے برسر پیکار رہنے کے بعد جب میں اپنی بیرک میں آیا تو مجھے کیپٹن میگی کے روبرو پیش ہونے کا حکم ملا۔ کیپٹن میگی تھا تو میرا افسر، لیکن مجھے اس کی صورت سے نفرت تھی اور وہ بھی مجھ سے بیزار تھا۔ بہرحال حکم تھا اور اس سے سرتابی کی مجال نہ تھی۔ پس میں ذہن میں لان تان کرتا ہوا اس کے کمرے کی طرف چل دیا۔ اندر داخل ہوتے ہی میں نے جان بوجھ کر خوب زور سے ایڑیاں بجا کر سلیوٹ کیا، مگر اس ہونق نے میری آمد کی ذرہ برابر پرواہ نہ کی اور میز پر رکھے ہوئے کاغذوں کے پلندے کو مسلسل گھورتا رہا۔ پھر تھوڑی دیر بعد سر اٹھائے بغیر ہی بولا، میرے پاس ایک کام ہے، ایک اہم کام، جس کے لیے رضاکارانہ خدمت کی ضرورت ہے، اور میرے خیال میں تم اس کام کے لیے بہت موزوں رہو گے۔ میں اس کام کے لیے موزوں تھا یا نہیں، مگر کیپٹن کے خشک رویے سے میرے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ نہیں جناب، شکریہ، میں شاید یہ کام نہ کر سکوں۔ کام کے بارے میں کچھ پوچھے بغیر ہی میں نے کہہ دیا، اچھا ٹھیک ہے، تم جا سکتے ہو۔ میرا خیال بھی یہی تھا کہ تم یہ کام نہیں کر سکو گے، اور اب اس نے اب بھی میری طرف نہ دیکھا۔ میں اس کی بے نیازی پر جھل بن کر کوئلہ ہو گیا اور واپس جانے کے لیے مڑا، مگر دروازے کے پاس پہنچ کر خیال آیا کام کی نوعیت کے بارے میں تو پوچھ لوں۔ یہ سوچ کر میں رک گیا۔ آپ نے مجھے کام کی نوعیت سے تو آگاہ ہی نہیں کیا، میں نے وہیں کھڑے کھڑے کہا۔ میرے سوال پر کیپٹن چونک پڑا، کاغذوں کے پلندے کو گھورتے ہوئے بولا، جاؤ، یہ تمہارے بس کا کام نہیں۔ تم ان خود ساختہ عقل مندوں میں سے ہو جو ویسے تو ہر کٹھن سے کٹھن کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، مگر رضاکارانہ خدمت انجام دینے سے ڈرتے ہیں۔ مجھے ویسے بھی یقین ہے کہ تم یہ کام نہ کر سکو گے، کیونکہ تم ایسے دل و دماغ کے مالک نہیں کہ اس نازک اور اہم ترین مہم کے تقاضوں کو پورا کر سکو، لہٰذا تم جا سکتے ہو۔ کیپٹن کے ان فکروں نے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ غصے سے بل کھا کر میں اس کی طرف بڑھا اور کاغذوں کے پلندے کو چک لیا۔ میری اس گستاخی پر کیپٹن کا چہرہ تپتے ہوئے تانبے کی مانند سرخ ہو گیا، مگر وہ کچھ نہ بولا، اور میں سب سے اوپر رکھے ہوئے کاغذ پڑھنے لگا جس پر لکھا تھا، رضاکار، ناروے کی زبان سے بخوبی واقف ہو، قد 6 فٹ 3 انچ، وزن 203 پاؤنڈ، بال سنہری، آنکھیں نیلی، منسلک تصویر سے کم از کم مشابہت اشد ضروری ہے۔ اگر کوئی شخص ان علامات پر پورا اترتا ہے تو اس کے بارے میں فوراً اطلاع دی جائے اور اس شخص کو تیز ترین ذرائع سے واشنگٹن روانہ کیا جائے۔ یہ عبارت پڑھتے ہی میرا دل ایک بار زور سے دھڑکا۔ میں نے ورق الٹ کر تصویر کا جائزہ لیا، پچکی ہوئی ناک، چہرے کے بگڑے ہوئے آثار اور آنکھیں بند۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ سوتے میں اس شخص کی تصویر اتاری گئی ہے، لیکن مجھے حیرت اس بات پر تھی کہ یہ تصویر میری شکل سے نہایت مشابہ تھی۔ کمال ہے، میں نے کہا۔ کمال کا بچہ، کیپٹن نے تلملا کر جواب دیا، میں تمہاری ان حرکتوں سے سخت نالاں ہوں، مگر مجھے یہ کام منظور ہے سر، اور میں خوشی سے اپنی خدمات پیش کرتا ہوں۔ میرا غصہ کافور ہو چکا تھا۔ بہت خوب، اب جلدی سے رخت سفر باندھو اور عین ممکن ہے کہ تم دوبارہ یہاں نہ آ سکو۔ میرا خیال ہے کہ تیز ترین ذرائع سے ان کی مراد ہوائی جہاز ہے۔ بہرحال تم جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ یہ کہہ کر وہ خود فون کی طرف بڑھ گیا۔ اسی روز ہوائی جہاز کے ذریعے مجھے واشنگٹن بھیج دیا گیا۔ واشنگٹن پہنچتے ہی ایک آرمی میجر نے میرا انٹرویو لیا اور مجھے صرف چند گھنٹے آرام کرنے کی مہلت ملی۔ میں ابھی اچھی طرح آنکھیں کھولنے بھی نہ پایا تھا کہ میری روانگی کے احکام صادر ہو گئے اور B-12 طیارے میں مجھے سوار کر دیا گیا۔ طیارے کا پہلا اسٹاپ بلو ویسٹ، دوسرا نارتھ آئی لینڈ اور تیسرا اور آخری اسٹاپ لندن تھا۔ ہوائی اڈے پر ایک کار میرا انتظار کر رہی تھی۔ مجھے جلدی سے اس کار میں بٹھایا گیا اور کار فراٹے بھرتی ہوئی روانہ ہو گئی۔ کار کی رفتار اور ڈرائیور کی مستعدی سے دل خوش ہو گیا، لیکن ڈرائیور کی خاموشی بڑی اعصاب شکن تھی۔ وہ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ یہ لوگ مجھے اغوا کر کے کہیں لے جا رہے ہیں۔ جب ہم برٹش آرمی انٹیلیجنس کے ہیڈ کوارٹر کی یورپین شاخ میں پہنچے تو میری جان میں جان آئی۔ اپنی دہشت انگیز سرگرمیوں کی بنا پر اس شاخ کو کمپنی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اس کا فرانسیسی حصہ بہت وسیع تھا، لیکن ناروین حصہ سب سے اہم، کیونکہ اس میں ناروے کا جلا وطن بادشاہ اپنی کابینہ سمیت ٹھہرا ہوا تھا۔ اس ملک بدر بادشاہ کو جو مراعات حاصل تھیں وہ ان سے پورا فائدہ اٹھاتا تھا اور ناروے میں زیر زمین سرگرمیوں کے تمام اداروں سے آزادانہ رابطہ قائم رکھتا اور نظم و نسق کے بارے میں بھی فیصلے جاری کرتا۔
कंपनी का खास ताउन भी उसे हासिल था। चुनांचे जब भी उस नॉर्वेयन जिलावतन हुकूमत को किसी खास नॉर्वेयन आदमी की जरूरत पड़ती तो वो कंपनी से रुजू करती। मेरी रिहाइश उन दफातर से थोड़े फासले पर जॉर्ज स्ट्रीट में थी और वहीं मेरी तरबियत भी मुकम्मल हुई। सबसे पहले जो मुलाकाती मेरे पास आया वो बड़ी अजीब व गरीब शख्सियत का मालिक था। सुता हुआ चेहरा, दराज कद, सडोल जिस्म, सियाह सूट में मलबूस। जब वो मेरे कमरे में दाखिल हुआ तो मैं हैरत से उसकी तरफ देखने लगा। उसका नाम हुक था और वो दुनिया की बहुत सी कदीम और जदीद जबानें बोलने पर कादिर था। रस्मी तारुफ के बाद वो मुझसे कहने लगा, तुम्हें यहाँ बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ। फिर सरगोशी के अंदाज में बोला, इस मुहिम के मकासद की तकमील और तुम्हारी जिंदगी का दारो मदार तमाम तर तुम्हारी निजी काबिलियत पर है, इसलिए तुम ज्यादा से ज्यादा मालूमात जहन नशीन कर लो और साथ साथ उनकी मश्क भी करते जाओ। मैं हैरत से मुंह खोले उसकी बातें सुन रहा था और सच तो यह है कि उस पुरस्कार शख्स की बातें सुनकर मुझे पहली बार इस मुहिम की नजाकत का कुछ अंदाजा हुआ। जिसे देखो एक मुबहम अंदाज में रट लगाया जा रहा है, मुहिम मुहिम मुहिम। मुझे इस लफ्ज से अब चिढ़ सी होने लगी थी और करीब था कि मैं अपनी बेजारी का इजहार मिस्टर हुक से कर दूं कि उसने फौरन मेरी दिली कैफियत भांप ली। कहने लगा, घबराओ नहीं, मैं सब कुछ तुम्हें बताऊंगा, मगर फिलहाल तुम मेरी बातें गौर से सुनो। ये आखिरी मौका है कि मैं अंग्रेजी बोल रहा हूँ और तुम भी उसके बाद मुझसे अंग्रेजी में बात नहीं करना, बल्कि तुम अभी से अपने तमाम अंदाज और अतवार और चाल ढाल को नॉर्वेयन तहजीब के सांचे में ढाल लो। अभी तक तो तुम अमेरिकन हो, लेकिन थोड़ी देर बाद तुम नॉर्वे के बाशिंदे बन जाओगे। उसने मेरी आंखों में आंखें डालकर कहा, और याद रखो तुम्हें बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ।